बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। कौमी असम्बली का इजलास आज एक मरतबा फिर कोरम पॉइंट आउट हुआ, इजलास ख़त्म हो गया। हुकूमत कहती है कि अपोजिशन अपने ही बुलाए हुए इजलास से खुद भाग गई है। इसके ऊपर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। साथ साथ शिबली फराज साहब ने कहा कि रज़ा रब्बानी साहब ने मिसाक जमहूरियत को कचरे की टोकरी में फेंक दिया है, और उनकी मामला यह था कि चूंकि सीओडी में दस्तखत है कि ये मामला जो सेनेट इलेक्शन है ये शो ऑफ हैंड या ओपन बैलेट के जरिए से होना है, तो इसको उनको तनकीद का निशाना बनाया और कहते हैं कि जी कम सीटें होने के बावजूद ये जीतने का दावा कर रहे हैं, जिससे पता चलता है कि ये नोटों के जो अंबार हैं वो लगा दिए गए हैं। मगर शाजिया मरी साहिबा ने भी बड़ा इंटरेस्टिंग उसका जवाब दिया। वो कहते हैं कि सल्तनत न्याजिया लरज रही है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के इंतखाब के बाद। इस पे गुफ्तगू करेंगे। ज़िमनी इंतखाबात के जो आफ्टर शॉक्स हैं उसके ऊपर भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ बहुत ही मुअज़्ज़िज़ पैनल, वफाकी वजीर बराए पार्लिमानी उमूर मोहतरम जनाब अली मोहम्मद खान साहब, मुझे ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इत्तलात मोहतरमा शाजिया मरी साहिबा ने, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर जावेद अब्बासी साहब। अली मोहम्मद खान साहब, ये हुआ क्या आज इजलास में जिसमें आप कहते हैं कि अपोजिशन भाग गई? अपोजिशन कहती है कि जी आप जो एजेंडा है उसके बजाय वो हलीम आदिल शेख और जो इस किस्म के मामलात थे वो कर रहे थे, तो फिर उस पर क्या होती बात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसहबिहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया जी। आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ और अपोजिशन की रिक्विजिशन का बेसिकली ये इजलास चल रहा है, और इन्होंने इसको बुलाया जो है ये जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान का इलेक्शन है और ऑर्डिनेंसेस और इन चीज़ों के हवाले से उन्होंने बुलाया है। तो जो ज़ाब्ते की कार्रवाई थी, क्वेश्चन आवर, वो भी चला, और उसके बाद कुछ और जो कार्रवाई थी वो भी हुई जिसमें कुछ रिपोर्टें पेश करनी थी, कुछ लेजिस्लेटिव था। तो नॉर्मली क्वेश्चन आवर जो वक्फा सवालात है उसके बाद कोई भी अगर इम्पोर्टेंट इशू हो तो स्पीकर की इजाजत से कोई भी मेंबर अपोजिशन या हुकूमत का उसको उठा लेता है। हलीम आदिल शेख हमारे अपोजिशन के रहनुमा हैं सिंध में और इलेक्टेड मेंबर सिंध असम्बली हैं, पुराने पार्लियामेंटेरियन। उनके साथ जो हो रहा है सबको पता है, जिस तरीके से उनको ज़दोकोब किया गया है मुबैना तौर पे, और उसके साथ साथ जिस तरीके से उनके खिलाफ हाई हैंडेडनेस की गई, उनकी पुलिस सिक्योरिटी वापस ले ली गई, हर तरह से जिस तरह उनके उनकी जो घर था और उनकी जो बिल्डिंग्स थी उस पे भी उसको भी गिराया गया। चले वो एक और इशू था, लेकिन ये जो अभी इन पे जोर जबरदस्ती की गई है और उनके जो बयान आया है, उनकी बच्ची का भी एक वीडियो बयान आया है, और आज सुबह मैंने हमारे साबिका अपोजिशन लीडर और मौजूदा हमारे रहनुमा खुर्रम शेर जमान साहब का भी बयान सुना कि उनको मारा गया है कुछ 40-50 गुंडों के जरिए। तो ये एक इशू ऐसा था कि ये कौमी असम्बली के फ्लोर पे कराची से हमारे इलेक्टेड एमएनए साहिबान उठाना चाहते थे, खासकर उसमें हमारे सैफुर रहमान साहब एक हमारे एमएनए हैं जिनके नीचे ही उनका सूबाई हल्का है अपोजिशन लीडर का। ये इशू ऐसा था कि ये तो मैं समझता हूं कि उनको एड्रेस करना चाहिए था। अगर वाकई इनके हाथ साफ हैं और वो उनके साथ जबरदस्ती नहीं हुई तो उनको तो एनकरेज करना चाहिए था ताकि ये बात हो और उसका वो जवाब दें। इस तरह से कोरम पॉइंट आउट करके मैं समझता हूँ बचकाना तर्ज अमल का इजहार किया गया। अगर उधर कुछ उन्होंने ज्यादती नहीं की, गलत काम नहीं किया, हलीम आदिल शेख साहब को मारा नहीं है, उनके साथ जबरदस्ती नहीं की गई, तो फिर तो भागने की कोई जरूरत नहीं थी। आप वहां उसका जवाब दे देते और रूटीन की जो कार्रवाई थी वो चलती। और आपका अपना इजलास था, आपने बुलाया था, अपने ही इजलास में कोटे में थे, क्योंकि अपोजिशन लीडर के साथ इस तरह का रवैया मारना मुर्दा रवैया नहीं है। अगर कोई गलत काम किया है उनका आप जुडिशल करें और उनके खिलाफ केस करें। ये कौन सा तरीका है? आप क्या समझते हैं कि ये कोई मुंजे दाड़ो और हड़प्पा के जमाने में आप सिंध को ले जाना चाहते हैं? ठीक, हम नहीं आपको ले जाने देंगे, आपको जवाब देना पड़ेगा। कल फिर आप असेंबली आएंगे, कल फिर ये इशू रेज होगा, यू हैव टू एड्रेस इट, यू हैव टू आंसर। अगर आपने गलत काम नहीं किया तो भागने की क्या जरूरत है? ठीक। शाजिया साहब, आपने मौकिफ सुना अली मोहम्मद खान साहब का? मैंने मौके तो नहीं सुना है हाफिज साहब, लेकिन इनके लबो लहजे से मैं ये अंदाजा लगा रही हूँ कि हुकूमती बेंच का रवैया नहीं है मिनिस्टर साहब का, और ये जो एक धमकी आमेज रवैया है, मेरा ख्याल है कि अब 3 बरस हो गए लोगों का इससे पेट नहीं भरता, इनका चूल्हा नहीं जलता। ये डिफ्लेक्ट करना चाहते हैं जो असल इश्यूज है पाकिस्तान से, उससे डिफ्लेक्शन मांगते हैं। और अगर किसी की गिरफ्तारी पर इनको एतराज है तो जाए कानूनी जो चारागोई है वो करें, किसी ने रोका नहीं। यहाँ पर खुर्शीद शाह साहब सितंबर 2019 से जेर हिरासत हैं। उनके प्रोडक्शन ऑर्डर के लिए हमें किस
قدر پریشانی لاحق ہوتی رہی ہے، جبکہ یہ ہر ممبر کا رائٹ ہے ایز پر دا رول، ایز پر دا کانسٹیٹیوشن، اور اسپیکر کا پریروگیٹو ہے کہ وہ ایز کسٹوڈین تمام لوگوں کو ایک نظر سے دیکھے. لیکن آپ جانتے ہیں حافظ صاحب کہ ہمیں کس قدر دقت کا سامنا ہوا جب شروع میں ہم خورشید شاہ صاحب کے لیے متواتر اور زرداری صاحب کی پروڈکشن بغیر مذاق بناتے تھے. تم لوگ پروڈکشن آرڈر مانگتے ہو تو بھائی ہم آپ سے بھیک نہیں مانگتے، ہم آپ سے خیرات نہیں مانگتے، یہ آپ کریں جس طرح ملک خیرات پہ چلاتے ہیں، لیکن ہم آپ سے جو جائز حق ہے ایز پر دا رولز آف بزنس اینڈ کانڈکٹ آف دا نیشنل اسمبلی، ہم اس کے تحت بات کرتے ہیں. آج آپ لوگ کے جس طریقے سے جو آج رویہ تھا نیشنل اسمبلی میں، یا انہوں نے ہوٹنگ کلب بنایا ہوا ہے، انہوں نے 4-5 لوگوں کو اشارے کرتے ہیں. پھر آپ یقین کریں حافظ صاحب، جو بہت ڈس اپوائنٹنگ مناظر دیکھے گئے تھے جو لاسٹ سیشن میں جو ماحول تھا، اور ایک سینئر سیزن پارلیمنٹیرین نوید قمر صاحب، منہ پہ تو بڑے آ کے یہ سارے جی نوید صاحب آپ بڑی سینئر ہیں، آپ کا بڑا احترام ہے، اور پھر ان کو جس طریقے سے انہوں نے گالیاں پڑھوائیں، جس طریقے سے ان کے ساتھ بہیو کیا، آپ وہ ویڈیو فوٹیج اٹھا کے دیکھیں. آپ نہ سنیں کسی پیپلز پارٹی یا نون کے بندے کی بات، وہ دیکھیں کہ 2 بندے پھلانگ کر کرسی کے اوپر سے لپکے آ کر. مطلب یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے اسمبلی کو چلانے کا؟ اور پھر اس کے بعد جب ان اراکین نے گالم گلوچ کیا تو منسٹرز ان کو تھپیاں دے رہے تھے، شاباش، پیٹ تھپ رہے تھے کہ شاباش تم نے بہت اچھا. یہ جو کلچر جس کے بیچ آپ بو رہے ہیں، یہ پہلے بھی کئی لوگوں نے کام کیے تھے. حافظ صاحب کسی کو اس چیز سے فائدہ نہیں ہوا. علی محمد صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے اجلاس بلایا اور آپ خود بھاگ گئے ہیں، آپ کو اگر کوئی غلط کام نہیں کیا حلیم عادل کے ساتھ تو فیس کرنا چاہیے تھا. کوئی بھاگا نہیں. منسٹر صاحب ظاہری بات ہے وہ اس پوری کاروائی کا حصہ ہے، وہ کیسے مانیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ نے 6-7 لوگوں کو تیار کیا ہے بدتمیزی کے لیے، اور وہاں سے وہ چور ڈاکو بولیں گے، سب سے بڑے تو چور آپ لوگ بیٹھے. ہم نے آپ کو تو چور نہیں بولا، کیونکہ آپ نے جو مہنگائی کی ہے، جو ٹیکس لوگوں پہ لگائے، آئی ایم ایف کے کہنے پر آج آپ ملک چلا رہے ہیں. آئی ایم ایف کا بندہ آپ نے اسٹیٹ بینک کا گورنر رکھا ہوا ہے. آپ کی معیشت آئی ایم ایف کے ہاتھوں میں ہے. آپ کے بجلی کے بل آئی ایم ایف ڈیسائیڈ کرتی ہے. آپ کو گیس ملے، تیل کتنا مہنگا ہو، یہ سب چیزیں آئی ایم ایف ڈیسائیڈ کرتی ہے. یہ کون سی ہمیں آ کے درس دیتے ہیں ان چیزوں کا؟ ان کو تو کان پکڑنے چاہیے. اوپر سے وہاں وہ بدتمیزی کے لیے لوگ کھڑے کرتے ہیں. آئی ایم سوری اف دس منسٹر تھنکس کہ ہم اس طرح ہاؤس کی روایت ڈلنے دیں گے، ہم نہیں ڈلیں. اور جب یہ اس طرح کی بدتمیزی کریں گے ہم کورم پوائنٹ آؤٹ کریں گے. اب یہ رکھیں کورم اگر ان کے پاس ممبرز ہیں، کیونکہ یہ اسمبلی ہے، اکھاڑا نہیں ہے. پی ٹی آئی نے، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مقدس ایوان کو اکھاڑے میں تبدیل کرنے کی جو یہ سازشیں کر رہے ہیں، اس سے کسی کو دیکھیں، یہ بیسکلی ڈی پولیٹیسائز کرنا چاہتے ہیں پاکستان کو. وہی جو ڈکٹیٹر کی سوچ تھی، یہ ان کی سوچ ہے، یہ انہی کے پیروکار ہے اور انہی کے نقش و قدم پر چل رہے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک دا گورنمنٹ اسپیکس دا وے ٹوڈے واٹ دا منسٹر اسپیکنگ ان یور پروگرام. یہ گورنمنٹ نہیں بولتی اس طرح، گورنمنٹ بڑی ذمہ دار ہوتی ہے. میں علی محمد صاحب سے اس کا پوائنٹ آف ویو لوں گا. میں چاہوں گا ڈیبیٹ میں جاوید ابائی صاحب کو بھی انکلوڈ کروں. جاوید صاحب، یہ تو اب کنٹینیوس یہ ہو گیا ہے کہ ہر سیشن میں اسی طریقے کی چیزیں ہوتی ہیں. کبھی اپوزیشن کورم پوائنٹ آؤٹ کر دیتی ہے، کبھی اب تو حکومت خود کرنے لگ گئی ہے، اور نکلتا کچھ نہیں ہے اجلاسوں کے اندر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک ایسی روایت چل پڑی ہے اور کچھ ہو رہا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اس سے حیوانوں کی جو عزت احترام ہے اس میں بھی کمی آئے گی، اور ایک بہت بڑا جو پروسیس ہے وہ رک جاتا ہے. جو لیجسلیشن کا پروسیس ہے، جو قانون سازی ہے، جو بہت پرائیویٹ ممبر کے بلز آئے ہوئے ہوتے ہیں، اور باقی جو بزنس ہاؤس کا ہوتا ہے، اگر وہ نہیں چلے گا تو اس کے لیے مشکلات ضرور ہوں گی. لیکن یہ ساری ذمہ داری حکومت پر ہے. یہ قرآن مینٹین کرنا حکومت کا کام ہے. حکومت سے لوگ سوال پوچھتے ہیں. اپوزیشن حکومت کی دشمن نہیں ہے. یہ حکومت جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ ان کے بغیر اپوزیشن کے سارے لوگ جو ہیں وہ ملک کے بھی دشمن ہیں، ان کے بھی دشمن ہیں، ان کو جیلوں میں ہونے چاہیے. کوئی اپوزیشن کا بیٹھا نہ ہو، وہ کوئی کوسچن ان سے نہ پوچھے. اب اگر اپوزیشن اٹھ کے پوچھتی ہے کہ مہنگائی کیوں ہے، بے روزگاری کیوں ہے، غربت کیوں بڑھ رہی ہے، آپ نے الیکشن میں دھاندلی کیوں کروائی ہے، آپ نے لوگوں کو کیوں اغوا کیا ہے، آپ پولنگ پہلے ایجنٹ اور پولنگ سٹاف آپ اغوا ہو گیا ہے، جو آفیسرز ہیں وہ کس کے پاس ہیں. تو یہ وہ ریلیونٹ کوسچن ہیں جو ہمیشہ اور ساری دنیا کی اپوزیشن حیوانوں میں ایسے کوسچن پوچھتی ہے.
हुकूमत वो कहते हैं जो इत्मीनान इजलास के आप साथ- खुद रिक्विजिट करते हैं उसमें तो कम से कम कोरम और मेंबरान को पूरा करें, अपना एजेंडा जो आप लेके आए वो तो चलाएं। हमारा मैं तो उस पर आ कोरम रहा था। था। जी ये तो मैं जनरल बात कर रहा हूँ ना, आपने ठीक। जनरल बात पूछी थी ठीक। तो मैं उसका ठीक। मैं आज आपने स्पेसिफिक नहीं मुझसे सवाल ठीक। पूछा था, आपने कहा कि जो कुछ हवाना ठीक में हो रहा है, ठीक बिल्कुल ठीक। तो मेरा ख्याल है जरा आप क्वेश्चन रिफ्रेज किए तो मैं उस पर भी होऊंगा। अब अगर इस तरह का माहौल होगा, हुकूमत ये चाहती है कि अपोजिशन हमसे सवाल ही न पूछे, अपोजिशन कोई बात ही न करे। जब ये अपोजिशन बात करे, एक दो तीन लोगों को खड़े करते हैं, वो कहते हैं ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये पैसा लूट के खा गए हैं। भाई हमारे खिलाफ अगर केसेस है तो मेहरबानी करके केसेस अदालतों में चलने दें, मेहरबानी करके इन केसेस नैब देख रही है, बाकी अदारों को काहे को देखें, लेकिन आप पार्लियामान का जो निजाम है इसको तो मेहरबानी करके चलने दें। अगर क्वेश्चन पोजीशन नहीं पूछेगी तो ये कौन और पूछेगा। इसीलिए तो ये जमहूरियत की खूबसूरती होती है कि वो हुकूमत से क्वेश्चन पूछती है, हुकूमत उन्हें रिस्पॉन्ड करती है, जवाब देती है, उन्हें एंगेज रखती है, उनके साथ बैठती है, कानून साजी के अमल में लेके जाती है। अगर हम किसी कानून साजी के अमल में, जो अभी तो हो ही नहीं रहा, जब हो रहा था तो हम इनके साथ किसी मीटिंग में अगर शामिल हो जाते, ये शाम टीवी चैनल पर कहते थे कि ये हमसे नारोम मांग रहे हैं, ये अपने केसेस बख्शवा रहे हैं, ये केसेस माफ करवा रहे हैं, ये प्रोटेक्शन आर्डर मंगवा रहे हैं। ऐसे ऐसे इल्जामात अगर आप अपने पोजीशन पे लगाएंगे, उन दोस्तों पे लगाएंगे जो आपका साथी है, और वो बैठ के दोनों का हक करके काम करें। चले ठीक। अली मोहम्मद खान साहब, ये आपने पॉइंट ऑफ व्यू सुना शाजिया मरी साहिबा का भी, अभी तक दिखा नहीं रही कि हाउसेस को चलाना ही नहीं वो चाहते। कहते हैं जी बदतमीजी होती है, फिर बदतमीजी करने वालों को थपकी दी जाती है। जब ऐवान का माहौल इतना खराब कर देंगे, उसे अखाड़ा बना देंगे, तो कैसे कानून साजी होगी, कैसे ऐवान की कार्रवाई चलेगी? नहीं, ठीक बात है, बदतमीजी नहीं होनी चाहिए। जो भी कोई बदतमीजी करता है इनकी तरफ से भी होती है। इनके दो मेंबर उन्हें सिंध से रखे हुए हैं जो खास हैं इस काम के लिए, आके वो डाइस पे आते हैं और जो है वहां पे पहली बार, वैसे मैंने अपनी, तो मैं कोई ज्यादा पुराना सियासतदान तो नहीं हूँ, लेकिन मेरा ये 7वां 8वां साल है ऐवान में, मैंने वैसे नहीं देखा कि स्पीकर की कुर्सी पे अटैक होता है। ये इन लोगों का कारनामा है, पीपल्स पार्टी वालों का, जो अपने आप को बड़ा जमहूरियत के चैंपियन कहते हैं। देखिए, जो कोई गलत चीज है उसको कौन सही कह रहा है। अगर किसी ने बदतमीजी की तो गलत किया है, लेकिन आज तो हमारी बैक बेंचेस से सिंध के हमारे MNA साहिबान जो हैं वो टाइम चाह रहे थे स्पीकर साहब से। स्पीकर साहब ने इनको मना किया कि नहीं, पहले मैं वक्फे सवालात चलाऊंगा। फिर मैं भी उनके पास गया, वो बहुत गुस्से में थे, बहुत परेशान थे, बहुत ज्यादा वो एजिटेट हुए थे, क्योंकि हलीम आदिल शेख के साथ सिंध हुकूमत ने बहुत ज्यादती की है। अपोजिशन लीडर हैं, अगर उन्होंने कोई करप्शन की है या कोई कानून के खिलाफ कुछ किया है तो आपसे कोई रिलीफ तो मांगने नहीं आया, कोई आपसे ये नहीं भीख मांगने आया कि जनाब अली हलीम आदिल शेख की केस खत्म कर दें। वो अदालत करेगी ना, आप कर सकते हैं नाम। यहाँ तो इलेक्टेड मेंबरान असेंबली उस इशू पे बात करना चाहते थे कि सिंध में अपोजिशन लीडर को, देखें गिरफ्तारियां यहाँ भी हुई हैं, शहबाज साहब भी गिरफ्तार हुए, जेल में हैं, बिहाइंड द बार्स हैं। कहते हैं जब हमारी गिरफ्तारियां होती हैं तो आप कहते हैं लेट्स द कोर्ट डिसाइड। सुने ना, तो कौन कह रहा है कि कोर्ट डिसाइड ना करे। शहबाज साहब जो है, जब वो गिरफ्तार हुए, हमने कब किसी उनके मेंबर को यहाँ बोलने नहीं दिया। शहबाज साहब खुद यहाँ आके घंटों बातें करते रहे, अपने खिलाफ केसेस पे बात करते रहे, लेकिन ये तो वो इशू ही नहीं है। शहबाज साहब से किसी ने सिक्योरिटी नहीं ली, ना कोई खुदा ना खास्ता कोई, हमें अल्लाह ये जसारत हमसे ना, ये तौफीक हमें ना दे कि हम ये जसारत करें कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ या और कोई अपोजिशन के मोहतरम लीडर को जेल में जाके बंदे भिजवा के वहां मारना पीटना शुरू कर दें। वो भुट्टो साहब की, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के दुलाई कैंप के जमाने चले गए, जो दुलाई कैंप में होता था। अब ये दुलाई वाला सिस्टम नहीं चलेगा। आज तो सिर्फ वो ये बात करना चाह रहे थे कि ये वहां ज्यादती हुई है, और मैं लफ्ज यूज कर रहा हूँ मुबैना, एलिजिड कह रहा हूँ। ठीक, मैं ये नहीं कह रहा कि आपने कर दिया, एक एलिजिड का लफ्ज यूज कर रहा हूँ, जो गालिब गुमान है कि आपने कर दिया। तो अब इस पे अगर हमारे सिंध के इलेक्टेड MNAs ये पॉइंट रेज करना चाहते थे, तो ये अगर आप लोगों ने नहीं किया था तो कोरम पॉइंट आउट करने की जरूरत इसलिए नहीं थी कि आपको वहां जवाब देना चाहिए था। आप बेसिकली सामना नहीं कर सकते थे, आप वहां से भाग गए। बाकी जो यहाँ से आदिल, अब जो है अपना हमारे बैरिस्टर अब्बासी साहब ने बात की है, मैं तो उससे एग्री करता हूँ। किसी भी वर्किंग डेमोक्रेसी में हुकूमत और अपोजिशन के आपस के बीच में एक मिनिमम लेवल ऑफ वर्किंग रिलेशनशिप होती है पार्लियामेंट में, लेकिन ये भी नहीं होता कि सिर्फ अपोजिशन ही स्पीच करे, अपोजिशन बात करे, गवर्नमेंट का कोई बंदा बात करना चाहे तो आप कोरम पॉइंट आउट कर दें। अच्छा, ये अब्बासी साहब को शायद पता ना हो, क्योंकि आज वो कौमी असेंबली में इजलास था, वो तो नहीं थे इधर। आज ये अपोजिशन का रिक्वेजिशन था
आपका एजेंडा था, आप ही के जमात के एहसन इकबाल साहब और नवीद कमर साहब की स्पीचें आनी थी, महंगाई पे आनी थी, जो अवाम का मसला है। आप ही चाह रहे थे कि अवाम के महंगाई के मसाइल पे हम बात करें, और हमने आपका वो एजेंडा रखा मोशन के जरिए। उस पर भी स्पीचें होने वाली थी, हमारी तरफ से भी स्पीच थी, मैंने भी उसमें जवाब देना था हुकूमत की तरफ से। और हमारे जो है उमर अयूब साहब आए हुए थे, जो बिजली के ग्रान नरखों का एक इशू चल रहा है, उस पर उन्होंने जवाब देना था। तो अवामी मसाइल थे जो आपने पॉइंट आउट किया। तो एक तो आपने हलीम आदिल शेख साहब का सवाल का जवाब देने से आप लोग जो है वहां से 9-2-11 हुए, और दूसरा जो अवाम के मसाइल पे आप आए थे, तो फिर आपने कोरम क्यों पॉइंट आउट किया? ठीक, आप ही आए थे ना, ठीक, कि हुकूमत हमें जवाब दे। शाजिया साहब, अली मोहम्मद साहब कहते हैं कि वो आप जवाब दे देते हलीम आदिल शेख वाले मामले का, अगर आपने ज्यादती नहीं की थी, आप भाग गए उससे। देखिए, एक तो अली मोहम्मद साहब, मैं इनका तो मैं नहीं कहती कि इन्होंने गाली दी, वो झूठ में शुमार होगा, लेकिन गुरेज इनको भी गलत बयानी से करना चाहिए। और ये कह देना कि वो खड़े होकर एहतजाज कर रहे थे, मेरा ख्याल है एहतजाज करने में और ऐवान का माहौल खराब करने में बहुत बड़ा फर्क होता है। इन्होंने ऑपोजिशन लीडर का हवाला दिया, और ऑपोजिशन लीडर अगर वहां के बात करते हैं तो उनका इस्तेहकाक है, वो MNA है, दैट मेंबर बिलोंग टू दैट हाउस। ये एक MPA के इशू को यहाँ उठाने की बात करते हैं, और इसके लिए वो मेंबर्स को इंस्टिगेट करते हैं कि वो खड़े हो जाएं और वो शोर मचाना शुरू करें। क्या इस ऐवान में ये बताया गया कि किस तरीके से खुर्शीद शाह साहब को रखा जा रहा है हिरासत में? क्या कभी ये बताया गया कि किस तरह रखा गया ख्वाजा आसिफ को? मैं जो कहानियां सुन रही हूँ उनकी डिटेंशन की, वो तो बहुत ही अफसोसनाक है। क्या इस ऐवान का माहौल खराब किया गया और बताया गया कि शहबाज शरीफ को क्या तकलीफें हैं? मैंने नहीं देखा नून का कोई वहां शोर मचा रहा हो, या गुथम गुथा हो रहा हो, या चोर डाकू किसी को कह रहा हो, मैंने ये नहीं देखा। हाँ, हम आपको चोर डाकू आज इसलिए कहते हैं क्योंकि आप पिछले वक्तों में चोर उनको कहते थे जो टैक्स बढ़ाते थे, चोर उनको कहते थे जो गर्दिशी कर्जा बढ़ाते थे, चोर उनको कहते थे जो लोन्स पे लोन्स लेके पाकिस्तानी कौम को, हमारे बच्चों को मकरूज करते थे। आज कर्जा कितना है? 35,000 खरब कर्जा है। आज ही मैंने पावर कमेटी की मीटिंग अटेंड की है। सर्कुलर डेट, गर्दिशी कर्जा, इनकी नाअहलियत की बदौलत 2.3 ट्रिलियन हो गया है, 2.3 खरब, मतलब इसके तो जीरो भी नहीं गिने जाते। आज कितना पाकिस्तानी बच्चा मकरूज है जो ये मदीने की रियासत और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा की मिसालें देकर, और पता नहीं वो किसी को बदमाश, किसी को चोर, किसी को डाकू कहते थे, आज वो आवाजें नहीं उठती हैं, लेकिन सवाल उठते हैं। अली साहब कहते हैं कि ये हलीम आदिल वाला मामला तो हम कल भी लेके आएंगे असेंबली में, तो कल भी यही होगा। फिर लेकर आए, लेकिन जिस रवैये से लेकर आते हैं, अच्छा मैं आपको एक मिसाल दूं, मेरी बात सुने। सवाल हो रहा है, मेंबर्स पूछ रहे हैं हेल्थ के ऊपर, ठीक है ना जी। कराची का मेंबर खड़ा हो जाता है और सिंध के लिए उल्टी सीधी बातें, सिंध के अस्पतालों के लिए। मुझे फ्लोर दिया स्पीकर ने, क्योंकि वो कोई रेलेवेंस ही नहीं थी वहां बात करने की, बिकॉज ये नेशनल असेंबली है। सूबा सिंध की हुकूमत पे सूबा सिंध की असेंबली में बात को, मैं अगर केपी का कच्चा चिट्ठा खोलूं, कितने गर्ल्स कॉलेजेस इन्होंने बंद किए, कितने स्कूल वहां केपी में बंद हुए, मुझे एक हॉस्पिटल का नाम बताएं केपी में खोला है इन्होंने? 8 साल हुकूमत में है ये। लेकिन कराची में या आप दीगर इलाकों में NICVD की परफॉर्मेंस देखें, गम्बट इंस्टीट्यूट की परफॉर्मेंस देखें, साइबर नाइफ टेक्नोलॉजी से जो कैंसर पेशेंट्स का JPMC में इलाज होता है वो देखें। आपको ऐसा इलाज सिंध में हो रहा है जिसके लिए पाकिस्तान के कोने कोने से, बल्कि मुल्क से के बाहर से लोग आते हैं। बजाय इसके स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल्स की ओनरशिप लें, उनकी तारीफ करें। आप ना रेलेवेंट कोई क्वेश्चन था, आपने सिर्फ स्पीकर से फ्लोर लिया तनकीद के लिए। देखिए, अगर ये तनकीद करेंगे तो केपी में जो कुछ PTI ने किया है, जो 8 वर्षों में BRT किस कॉस्ट से शुरू हुआ, BRT की कॉस्ट कहाँ गई, स्टे ऑर्डर किसने लिया BRT के ऊपर, किसने वहां पे स्टेशन तोड़े, कहाँ पे तनकीद करेंगे तो फिर तनकीद। So you see the thing is, तनकीद हम तो तामीरी करेंगे, हम गालियां नहीं देंगे। अच्छा ठीक, लेकिन फिर तामीरी तनकीद के लिए मुराद सईद को गालियां देने के लिए खड़ा ना करें, फिर तनकीद का जवाब आप भी तामीरी दें। ये नहीं होता कि आप गाली गलोच करें, बिकॉज आप किसी से भी पूछ ले, हाफिज साहब आप किसी से भी पूछ ले कि जो PTI ने नेशनल असेंबली को अपने घर की लौंडी बना दिया, मुझे ये लफ्ज इस्तेमाल करने पड़ते हैं, उर्दू के लफ्ज बुरे नहीं, ये जो इन्होंने नेशनल असेंबली के साथ किया है,
ڈکٹیٹ کرتے ہیں یہ وہاں بیٹھ کر کہ اس منسٹر کو بولنے دیں. آپ کو یاد ہے جس دن راجہ پرویز اشرف صاحب اپنی ٹرن کے لیے ویٹ کر رہے تھے, 4 وفاقی وزراء نے بات کی, ایک اپوزیشن ممبر نے بات نہیں کی. مجھے ایک پلکارڈ پہ لکھنا پڑا, پلیز گیو دا مائک ٹو اپوزیشن. یہ مجھے لکھنا پڑا. ٹھیک شاہجی صاحب, میں ایک وقفہ لے لوں. وقفے کے بعد آتے ہیں تو بائی الیکشن کے اوپر جاوید عباسی صاحب سے گفتگو کریں گے اور باقی مہمانوں سے بھی کہ آخر یہ جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں یہ ریفلیکشن ہے یا پھر یہ ایک ہماری جو ایک روایتی سیاست ہے جس کے حلقے ہوتے ہیں وہ واپس لے لیتا ہے. اس پہ گفتگو کرتے ہیں وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. علی محمد خان صاحب, سینیٹر جاوید عباسی صاحب اور شازیہ مری صاحبہ میرے مہمان ہیں. جاوید عباسی صاحب, یہ جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں, 9 انتخابات ہوئے ہیں, 8 میں اپوزیشن 7 میں کامیاب ہوئی ہے اور ایک کرم میں گورنمنٹ جیت گئی ہے, ایک ڈسکا والی صورتحال آپ کے سامنے. کیا ہے یہ تو اپوزیشن کی نشستیں انہوں نے واپس لے لی یا یہ ریفلیکشن ہے اگینسٹ دی گورنمنٹ پالیسیز؟ دیکھیں جی, میرا خیال ہے کہ حکومت کو اس بار اس الیکشن کے بعد سیریسلی سوچنا چاہیے کہ وہ کہاں کھڑے. جو انہیں 2018 میں جس طرح بھی ان کو کوئی مینڈیٹ ملا تھا, اس کے بعد آج ان کی کیا پوزیشن ہے, کس طرح وہاں آج جہاں ان کی اپنی حکومتیں ہیں, صوبائی بھی اور مرکزی حکومت بھی, ان حلقوں میں کس طرح ان کو بری طرح شکست ہوئی ہے. وہ شکست کیوں ہوئی ہے کہ یہ جو پاکستان کے لوگ ہیں وہ سخت تنگ ہیں. ہم انہیں بار بار کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے لوگ مہنگائی سے تنگ ہیں, بے روزگاری سے تنگ ہیں, غربت بڑھ رہی ہے, گورننس کے بڑے ایشو ہیں. وہ ہم جاننا چاہتی ہے کہ آٹے, چینی اور باقی جو چیزیں کمیشن بنائے گئے تھے اس کی رپورٹوں میں جنہوں نے اربوں روپیہ دوائیوں میں کھایا, وہ لوگ کون ہیں, وہ کیوں بچے ہوئے. یہ سوالات کہ اگر یہ جواب ٹائم پہ دیتی حکومت, حوالوں میں دیتی, اگر لوگوں کو سیٹسفائیڈ ہوتے تو ان کا یہ اتنا برا حال ہم نہ ہوتا جو بائی الیکشن میں اس کا ہوا ہے. اور اس سے بھی بڑے دکھ کی بات کہ آج الیکشن کمیشن کا آفس جو ہے اس کو بھی تماشا لگا دیا گیا. آپ نے تاریخ میں سنا ہوگا کہ کوئی 2 پولنگ جو ہمارے بیگز ہیں وہ تو گم ہو سکتے تھے, کوئی پولنگ ایجنٹ کبھی ایک دوسرے کے کہیں چلے جاتے تھے یا کوئی اٹھا لیتا تھا. یہ تو شاید پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پریزائڈنگ افسروں کو اغوا کر لیا گیا ہے, اور وہ کس طرح ان کو رکھا گیا ہے, وہ ایک حلقے میں اپنی مرضی کا رزلٹ دینے کے لیے. اگر آپ حکومتیں ایسا کام کریں گی, حکومتیں ان لوگوں کی پشت پناہی کریں گی, حکومتیں اپنی جو پرفارمنس ہے اس کو چھپانے کے لیے اگر اس طرح کا لاعمل اور اختیار کریں گی تو یہ کوئی نہ ملک کی خدمت ہوگی, نہ سیاسی حالات کی کوئی میں بہتری آئے گی, نہ کوئی جمہوریت کی خدمت آئے گی, اور نہ ان کی نیک نامی میں کوئی اضافہ ہوگا. یہ جو اصل ایشو تھے اس قوم کو جو فیس ہیں, یہ ان کی طرف توجہ دیں. یعنی وہی ریفلیکشن ہے کہ ان کا سارا وقت رد عمل ہے. بھائی صاحب آپ کا پوائنٹ یہی ہے, سارا وقت اپوزیشن کو گالی دینے میں, اپوزیشن کو الزام لگانے میں, نیب کو اپوزیشن کے خلاف لگانے میں لگ گیا ہے. اگر یہ عمل یہ زیادہ اپنی اکانومی ٹھیک کرتے, گورننس کے ایشو ٹھیک کرتے, تو ان کو یہ ندامت ان بائی الیکشن میں نہ اٹھانی پڑتی. علی محمد خان صاحب کو دھچکا لگا ہے ضمنی انتخابات میں. پیپلز پارٹی کے جو ووٹ ہیں وہ تو بڑھ گئے ہیں جنرل الیکشن سے بھی زیادہ. ملیر میں بھی انہوں نے زیادہ ووٹ لیے, تھرپارکر میں بھی لیے, آپ نوشہرہ کی سیٹ ہار گئے, ریزننگ کوئی بھی ہو, اور باقی جگہوں پہ ووٹ بھی کم ہوئے ہیں. تو یہ پوائنٹ آف کنسرن ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے؟ دیکھیں, تحریک انصاف نے اس الیکشن میں بڑا, میں سمجھتا ہوں کہ گین کیا ہے, کیونکہ مرکزی حکومت کی 2 بڑی جو سیٹیں ہیں وہ تحریک انصاف کے پاس آئی ہیں, قومی اسمبلی کی, جو پہلے ہمارے پاس نہیں تھی. اچھا, یہ اب عام سیٹیں بھی نہیں ہیں. ایک مولانا فضل الرحمان کی سیٹ ہے کرم کی, اور دوسری ڈسکے کی. ڈسکے والی میاں صاحب کی نون لیگ کی پرانی سیٹ ہے, اور وہ مولانا صاحب کی جماعت اکثر جیتتی رہی ہے کرم سے. قومی اسمبلی کی 2 سیٹیں ہم جیتے ہیں. ساتھ میں وزیر آباد جہاں سے ہم ہارے ہیں, پنجاب میں, جس کی طرف آپ کا اشارہ ہے, وہاں جنرل الیکشن 2018 میں نون لیگ کی یہ سیٹ تھی, وہاں سے ہم ہارے. لیکن ہم نے اپنی ووٹ بینک میں وہاں 21,000 کا اضافہ کیا ہے, اور وننگ جو کینڈیڈیٹ ہے اس کا 5,000 کم ہوا ہے. تو ہم نے تو ووٹس کے حساب سے گین کیا. ہاں, پیپلز پارٹی نے سندھ میں اپنی سیٹیں مینٹین رکھی ہیں, وہاں ظاہر ہے صرف تحریک انصاف ہی ان کے مقابل ہے, باقی نون وغیرہ تو سندھ سے فارغ ہے. اگر آپ بلوچستان میں دیکھیں تو وہاں بھی مین سٹیک ہولڈر تحریک انصاف ہے, اور وہاں ہم الائز ہیں. پنجاب میں ہمارے مقابل جو ہے وہ نون لیگ ہے.
खैबर पख्तूनख्वा में हमारे मुकाबिल मौलाना साहब और ANP के असफंदार वली खान साहब की जमात है। तो आप एक चीज देखें, पूरे मुल्क में एक चीज कॉमन है, हर जगह मेन जो किरदार है वो तहरीक इंसाफ का है और अपोजिशन का कोई ना कोई उनसे वहां मुखालिफत में। तो स्टेटस को जो है हर जगह हम उसका मुकाबला कर रहे हैं, कहीं जीत रहे हैं कहीं हार रहे हैं, लेकिन मुकाबला हम ही कर रहे हैं स्टेटस को का। और ये भी मत भूलें, ये जमातें माजी में एक दूसरे को कोई स्पेस नहीं दिया, करप्शन के केसेस एक दूसरे के खिलाफ लगाए, कोई कहता था मैं घसीटूंगा, कोई कहता था मैं लटकाऊंगा, ये आपस में आज क्यों सब एक हैं? सबसे 200 मिलियन डॉलर का सवाल है कि वो लोग जो कभी एक दूसरे की नाम सुनना गवारा नहीं करते थे, एक दूसरे के साथ एक टेबल पे बैठते नहीं थे, पता नहीं क्या क्या कहते थे, पता नहीं नून लीग ने क्या क्या नहीं यही कहा। सवाल अली मोहम्मद साहब फिर वो आप पे कर देंगे ना कि जी आप परवेज इलाही के साथ साथ क्यों बैठे हैं, शेख रशीद के साथ क्यों बैठे हैं? देखिए हमने तो देखें, मैं आपको बताता हूँ हम क्यों बैठे हैं। हमने तो हुकूमत बनाई है, एलाइज आपको बात का जरूरत पड़ती है। हमने सिंध में MQM और यहाँ क्यू लीग। MQM उस जमाने में हमने मुखालफत की, ये भी बात मेरा नुक्ता ले लें, पीपल्स पार्टी की हमारी बहन बैठी उनसे पूछ लीजिएगा, जब वहां अल्ताफ का तोती बोलता था, दहशत गर्दी होती थी, बोरी बंद लाशें निकलती थी, इमरान खान वाइल्ड लीडर था जो सिंध जाके वहां 12 मई को खड़ा हुआ, हमने तब MQM को गले से लगाया जब इन्होंने अल्ताफ को बाय बाय कहा। इन लोगों ने, पीपल्स पार्टी ने MQM को तब हुकूमत में शामिल किया जब अल्ताफ हुसैन उसका लीडर था, उनको उस वक्त अल्ताफ की दहशत गर्दी नजर नहीं आती थी। मेरा सवाल अब भी वही मौजूद है जी। पाकिस्तान की आवाम के लिए, थिंग्स पॉइंट टू पॉन्डर, सोचें इस बात पे कि पाकिस्तान की तबाही के जिम्मेदार अगर हम लोग हैं 2 साल में तो ठीक है हम जिम्मेदार हैं, लेकिन अगर इसमें 40-45 साल की मिस गवर्नेंस का नतीजा है तो आज तो वो सारे एक स्टेज पे इकट्ठे हैं। ठीक। या तो फिर सारे करप्शन हमने किया है, मुल्क को तबाह हमने किया है, या फिर जिन्होंने तबाह किया है वो ईमानदार थानेदार के खिलाफ सारे इकट्ठे हो गए। शाजिया साहब कहती हैं ईमानदार थानेदार के खिलाफ सारे इकट्ठे हो गए हैं, स्टेटस को के खिलाफ हम ही लड़ रहे हैं और हमने गेन किया है। पता नहीं ईमानदार थानेदार कौन है जिसने पाकिस्तान में शुगर माफिया को मजबूत किया, जिसने पाकिस्तान में आटे को लोगों की पहुंच से दूर कर दिया, जिसने पाकिस्तान में यकायक एक ही रात नोटिफिकेशन के जरिए 25 रुपए लीटर तेल की कीमत में इजाफा कर दिया, जिसने पाकिस्तान में गर्दिशी कर्जों को आज इस उरूज पे पहुंचा दिया कि जिसके जीरोस नहीं गिने जाते। मैंने आपसे पहले भी बयान किया 2.3 खरब। और तो पता नहीं वो थानेदार जो है वो खुद सारे चोरों से मिला हुआ है और आज वो घबरा रहा है क्योंकि उसकी चोरी जो है वो दिन ब दिन एक्सपोज होती चली जा रही है। अब तो हुकूमती अराकीन जो है वो इनकी करप्शन की दास्तानें सुनाते नहीं थकते। आपने पंजाब में सुना होगा कि वहां के चीफ मिनिस्टर के हवाले से जो उनके अपने अराकीन हैं, खा वो MNAs हो या MPAs हो, वो खुद बताते हैं कि रिकॉर्ड करप्शन में मुलविस हैं, रिकॉर्ड कब्जे के अंदर मुलविस है। लैंड ग्रैबिंग तो इनके लिए कोई बड़ी बात ही नहीं है सिंध में, अगर इनका वो जो ऑपोजिशन लीडर है जिसके लिए ये शोर मचा रहे वो करे या फिर पंजाब में चीफ मिनिस्टर के जरिए हो, तो ये इनके लिए तो बड़ी बातें हैं ही नहीं ना। तो ईमानदार थानेदार कौन है मुझे नहीं पता, शायद ईमानदारी की डेफिनेशन जो है इनकी लुगत में वो नहीं होगी जो उमूमन होती है, जो एक आम आदमी को समझ आती है। क्योंकि जो इस वक्त जिस तरह की हुकूमत की कार्रवाई है, और अभी अली मोहम्मद भाई ने कहा पता नहीं 200 मिलियन, मेरे ख्याल से 200 बिलियन कह रहे वो जो वर्ल्ड बैंक के मुंह पे मारने थे इन्होंने। तो जो कुछ मैं कहती हूँ 200 मिलियन डॉलर क्वेश्चन है कि भाई आप इकट्ठे क्यों हैं, वो कहते हैं ये है 200 मिलियन। हम देखिए ना, बात ये ना, हम इकट्ठे जिस वजह से हैं वो वजह आपने पैदा की। इस मुल्क के जो भी पिछले 2.5-3 वर्षों में फैसले लिए गए उसने इस मुल्क को ना सिर्फ अंदरूनी तौर पे नुकसान पहुंचाया बल्कि एक्सटर्नली पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचा, पाकिस्तान की साख को बहुत नुकसान पहुंचा। हमारे ऐसे देरीना जो उसूली मौकिफ थे कई इश्यूज के ऊपर, उससे पाकिस्तान हटता नजर आया। आज हमारी कोई भी पॉलिसी उठा के देख लें, मुआशी पॉलिसी का हाल आपके सामने है, मैं बात मुकम्मल करूं। जी। मुआशी पॉलिसी आपके सामने है, फॉरेन पॉलिसी आपके सामने है, किस मुल्क के साथ हमारे रवाबित ऐसे जिस पर हम इतरा सकें या दुनिया को बता सकें। हमें जो लोग ग्रांट देते हैं वो यकीनन इसलिए देते हैं जो कोविड के लिए, क्योंकि वो चाहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो पोलियो की तरह वो वाहिद मुल्क ना रह जाए जहां पर कोविड हो।
تو یقیناً گلوبل کمیونٹی ہے، وہ اسی لیے آپ کو ہیلپ کرتے ہیں گرانٹس کے ذریعے. آپ نے بحیثیت حکومت تو 1 روپیہ ابھی تک کووڈ ویکسین پہ خرچ نہیں کیا. ہاں آپ نے 50 کروڑ اپنے ایم پی ایس کو سینٹ کے الیکشن کے لیے دینے کا جو اعلان کیا تھا اس کو چیلنج کر دیا گیا. وہ تو کورٹ میں منع کر دیا شادیہ صاحبہ، انہوں نے کہا کوئی آپ کی پرائیورٹی یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے جو مسائل ہیں جہاں پہ غریب عوام کو ریلیف دینی چاہیے. مہنگائی کا یہ حال ہے کہ 3 روز قبل 18% کھانے کی تیل کی قیمتوں میں پھر اضافہ کر دیا گیا. کون سا انڈیکیٹر ہے معاشی جو کہ آج کسی بھی پاکستانی کو ریلیف دے سکے؟ ان کا اپنا ووٹر کہتا ہے کہ میں وہ انگوٹھا کاٹ کے پھینک دینا چاہتا ہوں جو کہ میں نے ان کو ووٹ دینے کے لیے استعمال کیا. اچھا ٹھیک، یہ تو ان کی حالت ہے. اس پہ ذرا کامنٹ کر دیں گے. علی محمد خان صاحب نے جو کہا کہ جی ہم نے گین کیا، وزیر آباد میں بھی ہمارے ووٹ بڑھے اور ڈسکا کی سیٹ ہم نے جیت لی ہے، تو پنجاب میں نون لیگ نے لوز کیا. سنتے ہوئے جائے گا کہ یہ جو انہوں نے حلیم عادل شیخ صاحب پہ سانپ چھوڑا ہے، ان کو کہیں یہ سانپ ذرا تگڑا بھیجیں، کیونکہ وہ تو انہوں نے مار دیا ہے. کوئی ایناکونڈا ٹائپ بھیجیں، یہ پتنی برازیل یا برما سے یہ سانپ لے کے آ جاتے ہیں جو چھوڑا ہے. تو سانپ ذرا تگڑا بھیجیں کیونکہ بندہ ہمارا تگڑا ہے. وہ کہہ رہے بندہ ہمارا تگڑا ہے. حلیم عادل شیخ سے یہ تو پوچھ لیں، اگر آپ اتنے لا ابائڈنگ سٹیزن ہیں تو حلیم عادل شیخ صاحب سے یہ تو پوچھ لیں کہ یہ بندوقیں لہراتے ہوئے پولنگ سٹیشن میں کیا کر رہے تھے؟ گیا وہ زمانہ جب پہ تو آپ نے کیس کر دیا نا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں سانپ ذرا تگڑے بھیجیں، بندہ ہمارا تگڑا ہے. ہمیں بیلٹ مضبوط کرنا ہے، یہ بلٹ کا زمانہ نہیں ہے. تو یہ کیوں دھندناتے پھر رہے تھے اسلحہ لے کر؟ ٹھیک ہے بھائی صاحب، اس پہ ذرا نون لیگ والی بات پہ کامنٹ کرتے ہیں، پھر میں بریک لوں گا. اور یہ بھی بتائیں کہ کل کیا جواب دیں گے یا کل اسمبلی سے پھر بھاگیں گے آپ لوگ؟ بھائی میں ایم این اے ہوں نا، میرا ضمنی صوبائی اسمبلی کا انتخاب تھا اور میں اپنا ووٹ ڈالنے گئی تھی اپنے ڈرائیور کے ساتھ، اس کے پاس ایک گلیل بھی نہیں تھی. یہ ہوتا ہے ایک لا ابائڈنگ سٹیزن کا کانڈکٹ. شاید صاحب وہ کہتے ہیں حلیم عادل کا کل جواب دیں گے یا کل بھی آپ میری بات سن لیں پہلے حافظ صاحب. ہم دیکھیں جواب لیں جب عدالتوں سے یا ای سی پی نے ان کو وائلیشن آف کوڈ آف کانڈکٹ میں رپورٹ کیا ہے نا، وہ آپ پڑھ لیں نا کہ ان کے پاس اسلحہ تھا. بجائے اس کے کہ آپ ایک شخص سے پوچھیں کہ تم اسلحہ لہراتے ہوئے کیوں ایک کنسٹیٹوئنسی میں گئے جب تم وہاں کے ووٹر بھی نہیں تھے. میں تو ووٹر تھی نا، نیشنل اسمبلی کی ممبر، ووٹر آف دا پروونشل کنسٹیٹوئنسی جہاں میں ووٹ دینے گئی. علی محمد صاحب نے کہہ دیا کہ وہ سانپ، یہ زور زبردستی تو نہیں ہو سکتی. کہتے ہیں سانپ ای سی پی کا تھا یا بلاول ہاؤس کا تھا. کا دور نہیں ہے، ہمیں تو نہیں لگتا. اگر آپ ابھی تک ان کی باقیات میں چل رہے ہیں تو پھر آپ کی مرضی. بھیجنا یہ سانپ، وہ کہتے ہیں سانپ بلاول ہاؤس کا تھا یا ای سی پی کا تھا. پتہ نہیں بنی گالا سے بھیجا ہوگا یہ سانپ. اچھا بھائی صاحب میں وقفہ لے لوں گا. پھر بھیجا ہوگا. ابھی تو کافی ویسے ہی بنی گالا میں ادھم مچی ہوئی ہے، جو میں نے بھی آپ کو پہلے بھی آپ نے میرا بیان کے ذکر کیا، جو ان کو افراتفری مچی ہوئی ہے گیلانی صاحب کے حوالے سے. ٹھیک ہے، میں وقفہ لے لوں کیونکہ پھر بات کمپلیٹ نہیں ہو سکے گی. بھائی صاحب کے وقفے کے بعد آتے تو ان سے ان کا پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. شازیہ مری صاحبہ، جاوید عباسی صاحب اور علی محمد خان صاحب مہمان ہیں. جاوید عباسی صاحب، بریک پہ جانے سے قبل یہ ضمنی الیکشن کیا پی ٹی آئی نے گین کیا اور پی ایم ایل این لوز کر رہی ہے پنجاب کے اندر، جو علی محمد خان صاحب کہہ رہے تھے؟ میرا خیال ہے کہ آپ کے سارے چینل جو ہیں، سارے انڈیپینڈنٹ سروے جو ہیں، پچھلے ایک ہفتے کے اخبارات آپ اٹھا کے دیکھ لیں، تجزیے دیکھ لیں، ان پہ اندر جو آرٹیکل لکھے ہوئے ہیں وہ دیکھ لیں، تو ساری قوم کو پتہ چل جائے گیا ہے کہ پی ٹی آئی پنجاب میں کہاں سٹینڈ کرتی ہے. پی ٹی آئی تو اس ہوم گراؤنڈ پہ بھی ان کے لیے بہت ہی مشکلات ہو گئی ہیں. جو جہاں ان کی حکومت تھی وہ سمجھتے تھے کہ ہم زیادہ بڑے مضبوط ہیں، ادھر بھی ان کے لیے بڑی سخت شکست ہوئی ہے. تو پنجاب میں تو میرا خیال ہے کہ دور دور تک کوئی اب ان کے قریب آنے والے نہ تو کوئی نشانات پہلے بھی زیادہ نہیں تھے، تو اب تو بالکل ہی نہیں رہے. ہاں حکومت نے جو ڈسکا کی سیٹ پہ کیا ہے، اگر وہ نہ ایسا کرتی تو میں سمجھتا ہوں کہ آنریبل طریقے سے یہ ڈیفیٹ ایکسپٹ کر لیتے، یہ ان پریزائڈنگ آفیسرز کو اغوا نہ کرواتے، ایک دو شہریوں کو اگر یہ ان کو وہاں ان کی شہادت نہ ہوتی، ان کو زندگی سے ہاتھ نہ دھونے پڑتے، تو یہ سارے معاملات جو تھے ان کے لیے نیکنامی اس میں ہوتی. لیکن میرا نہیں خیال کہ انہوں نے یہ سارے کام کر کے اپنے ذمہ یہ الزامات کیوں لیے ہیں. معاملہ یہ نہیں ہے کہ کون پاپولر ہے،
معاملہ صرف یہ بہت ضروری ہے کہ حکومت ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو گئی ہے. ٹھیک کوئی حکومت نے جو لوگوں سے وعدے کیے تھے، وہ گھروں کے وعدے ہوں، وہ غربت کا خاتمہ کرنا ہو، وہ دنیا سے انویسٹمنٹ آنی ہو، وہ بجلی کی قیمتیں نیچے کر لے جانی ہو، وہ سوئی گیس کی قیمتیں نیچے لے کے جانی ہو، اور روزمرہ استعمال کی چیزوں کی قیمتیں نیچے لے جانی ہو، میں اس میں بری طرح ناکام ہو گئی ہے. پاکستان کی تاریخ میں اتنی مہنگائی کبھی نہیں ہوئی ہے. آپ نے دیکھا کہ ابھی سرکاری ملازمین کبھی سڑکوں پہ ہوتے ہیں، کبھی ڈاکٹر سڑکوں پہ ہوتے ہیں، کبھی پیرامیڈکس کے لوگ سڑکوں پہ ہوتے ہیں، کبھی ایگریکلچر سے ریلیٹڈ لوگ سڑکوں پہ ابھی ہوں گے. اس لیے سارے وہ لوگ ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم 2 وقت کی روٹی جو عزت کے ساتھ کھا نہیں سکتے، اتنی زیادہ آپ نے مہنگائی کر دی ہے. پیرامیٹرز جو ہیں یہ ہیں کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، پاپولیرٹی جو ہے وہ آپ کہتے ہیں پاپولیرٹی وہ اس وجہ سے. علی محمد خان صاحب، یہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے کینڈیڈیٹ بننے کے بعد آپ کو پریشان ہو گئے کہ کہیں وہ جیت نہ جائیں وہاں سے، اور وہ جیت گئے تو کوئی یہ نو کانفیڈنس ہو جائے گا گورنمنٹ کے اوپر؟ نہیں، پریشانی کس چیز کی؟ وہ ساری جماعتیں مل کے ان کو اپوزیشن کی ساری سٹیٹس کو سپورٹ کر رہی ہے. شبلی صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ کم سیٹیں ہونے کے باوجود جیت کے دعوے کر رہے ہیں، اور نوٹوں کے جو ہے نا وہ انبار لگ گئے ہیں، بریف کیس پہنچ گئے ہیں. دیکھیں، مجھے ایک بات بتائیں نا، اگر جیتنے کے لیے آپ کو فار ایگزامپل کسی جگہ سے 50 سیٹ چاہیے ہوں اور آپ کے پاس سیٹیں وہاں سے 15-20 ہوں، ٹھیک، تو پھر کوئی آپ جو ہے کوئی مافوق الفطرت قسم کی مخلوق ہو، اور آپ کوئی بہت ہی مقبول ہوں، اور آپ کوئی نیلسن منڈیلا کوئی دوبارہ جنم لے لیا ہو، بہت مقبول ہوں، کہ حکومتی ارکان جو ہے وہ ان کا آپ کی محبت میں جا کے ووٹ دے دیں، تو پھر تو بات سمجھ میں آتی ہے. یعنی کہ اس وقت فیئر اینڈ اسکوائر گیلانی صاحب جو ہیں وہ 15 یہی سے 20 فارمولا تو ووٹ پھر ان کے چیئرمین کم سینٹ ہے. کے انتخاب پہ بھی تو اپلیکیبل ہوتا ہے کہ وہاں پہ بھی تو نمبرز پورے نہیں تھے، تو پھر وہاں کیا ادھر بھی اپلیکیبل ہوتا ہے اور ادھر بھی اپلیکیبل ہوتا ہے. دونوں میں فرق ہے. دونوں میں فرق یہ ہے، اب آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، ورنہ اس پہ آپ کے پوری اچھی طرح میں ڈیبیٹ کرتا. صرف اتنی سی بات میں آپ کو کہوں گا کہ چیئرمین اور اسپیکر کا الیکشن خفیہ اس لیے رکھا جاتا ہے کیونکہ وہ پورے ہاؤس کے کسٹوڈین ہوتے ہیں، اس سے سب کا خیال رکھنا ہوتا ہے، اور بعض اوقات وزیر اعظم سے بھی زیادہ ووٹ اسپیکر یا چیئرمین لے جاتا ہے، کیونکہ سب نے چیئرمین کا تو کم ہوتا ہے کیونکہ ہاؤس کے ممبر کم ہیں. بعض اوقات اسپیکر لے جاتا ہے کیونکہ بعض لوگ اس پہ اعتماد کرتے ہیں. لیکن یہ جو سینٹ کا ہے، اس میں تو سمپل سی بات ہے، 2+2=4 ہے. اور یہ تو میں حیران ہوں کہ انہوں نے محترمہ بے نظیر صاحبہ کا ان کی خواہش کو ایک بالکل رد کر دیا. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان جیسے جو شازیہ مری صاحبہ جیسے ان کے نظریاتی لوگ ہیں، نظریاتی ممبر ہیں، ان کی پرانی ممبر ہیں، ان کی صوبے میں بھی رہیں، یہاں بھی آئیں، ان کو تو کم از کم بے نظیر بھٹو صاحبہ کی اس بات کے لیے ان لوگوں کو آواز اٹھانی چاہیے. دیکھیں، ہماری بھی جماعت میں کچھ سٹیٹس کو کے لوگ ہیں، ان کی بھی جماعت میں سٹیٹس کو کے لوگ موجود ہیں. اچھا، اگر ہماری جماعت میں سٹیٹس کو کا بندہ عمران خان صاحب کے نظریے سے کھلواڑ کرتا ہے، میرے جیسے مراد سعید جیسے شریار افریدی جیسے لوگ آواز اٹھائیں گے. ان کو آواز اٹھانی چاہیے کہ بے نظیر صاحبہ نے کہا تھا کہ سینٹ کے الیکشن کو ہم اوپن کریں گے. نواز شریف صاحب نے بھی کہا تھا. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہارس ٹریڈنگ کرا کے ان لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا. دیکھیں، گیلانی صاحب کے ووٹ کم ہیں. وقت کا علی صاحب میں اس پہ جواب دے دوں شازیہ صاحبہ کا. جی شازیہ صاحبہ رسپونڈ کر دیں گے علی محمد خان صاحب کے بعد. میرا خیال ہے ہارس ٹریڈنگ کے جو تانے ہیں وہ تو پی ٹی آئی کو کسی کو بھی نہیں مارنے چاہیے. ان کے اپنے انتخاب کردہ 20 اراکین جن کو یہ خود کہتے ہیں بک گئے، تو یہ تو ان کا آئیڈیولوجیکل کنیکشن ہے پارٹی کے اندر جو ہم نے نکال دیا. تو یہ تو سوری نکال دیا ہم نے ان لوگوں کو جنہوں نے ہارس ٹریڈنگ کی. دیکھیں آپ نے جن لوگوں کو ٹکٹ دیا وہ لوگ آپ نے اتنے کمزور مورلی آپ نے چوز کیے جو کہ آپ کے کینڈیڈیٹ کو پیسے لے کر ووٹ دے. تو مطلب یہ تو آپ جو پولیٹیکل کمیونٹی آپ اپنے لیے کریٹ کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے اندر، یہ اس کا حال ہے. تو اس لیے دوسری جماعتوں کو اسٹیٹس کو کہہ کے آپ سمجھتے ہیں، آپ گالی دے رہے ہیں. اب گیلانی صاحب کیسے جیتیں گے شازیہ صاحبہ؟ وہ کہتے ہیں نمبر کم ہے. بینظیر صاحبہ بات گول کر گئی ہیں، اس کا جواب دے دیں. بینظیر صاحبہ کی بات سے آپ کو کیوں یو ٹرن ماری آپ نے؟ If I am talking, so let me finish my. جی ٹھیک ہے، میں بات مکمل کر لوں، آپ کی اجازت ہے؟ جی شازیہ صاحبہ کہیے گا. وقت بس صرف اتنی مہربانی فرمائیں اور بینظیر صاحبہ والا جواب دیں. کہا آپ نے ان سے فارمولا پوچھا، یہ بتا نہیں پائے، یہ اپنی انٹرپریٹیشن دینے لگے. حالانکہ آئین میں بڑا کلیئرلی لکھا ہے کہ تمام الیکشن سیکرٹلی ہوں گے ایکسپٹ 2 الیکشن جو وزیر اعظم کے اور وزراء اعلیٰ کے ہوتے ہیں. تو یہ اپنی نئی کانسٹیٹیوشن نہیں بنا سکتے. جہاں تک سی او ڈی کا سوال ہے، دیکھیں سی او ڈی انہوں نے تو سائن بھی نہیں کیا، تو یہ تو اس کو کہتے ہیں پتہ نہیں چارٹر آف ہپوکریسی ہے کیا. اب چارٹر آف ہپوکریسی کی مثالیں بھی خود ہی دے رہے ہیں.
और अगर सीओडी में ये शिक आपको बहुत नहीं, आप याद है तो लोगों ने बहुत आग कर सारी दिया। शिकें हैं बेनजीर जो साहब आपको को और आग भी कर याद दिया होनी क्या? चाहिए। आए बैठे साइन करें सीओडी। वो कहते हैं आ जाइए सीओडी पे साइन करें अली मोहम्मद खान साहब, फिर बात कीजिएगा। आप हमारे साथ वो तो इम्प्लीमेंटेशन चार्टर के ऑफ लिए बैठे, हिपोक्रेसी है, उस हम पर चाहेंगे साइन कि कर आप दें। वो कहते हैं फिर उसी चार्टर का आप हवाला दे रहे हैं जिसको आप हिपोक्रेसी कहते हैं। मैं उनको इनके अपने दस्तखत याद हाँ। दिला रहा हूँ। बेनजीर भुट्टो Selective। साहबा को ये बाद सिर्फ शहादत selective इन्होंने बातें अपनी वो करते हैं। लीडरशिप से आग कर ये दी। सिर्फ आज चौधरी इन्होंने सरवर को पंजाब सुप्रीम कोर्ट मुफ्ती में व सीटों रजा में रबानी साहब जितवाते ने हैं। वो रदी की फिर डोंगी में चेयरमैन फेंक दिया। सेनेट के लिए ये लोग वोट जो है तोड़ते हैं और लाते हैं। ये मुनाफकत है, डबल पॉलिसी है ठीक। पीटीआई की, टोपी ड्रामा है ठीक ठीक, जब PTI वक्त खत्म हो रहा है मेरा और भाई साहब, इससे लास्ट ये- सेंटेंस सर। वक्त तो इनका खत्म हुआ है। नहीं नहीं, मैं जावेद अब्बासी साहब से बात। इनका वक्त तो खत्म कर दिया है लोगों ने। जो इनको बाई इलेक्शन में जवाब मिला है, लोगों ने बता अभी दिया भाई इंशाल्लाह घर हम जाओ, अपना हमारी कैंडिडेट जान ढूंढ छोड़ो। रहे हैं सिंध वजीर हाउस के लिए। इंशाल्लाह अगली बारी लोगों सिंध ने में भी कहा है इमरान खान साहब सिंध की में जो हुकूमत आप लोगों बनेगी। का हाल हुआ है ना, जहाँ 16,000 की लीड थी वहाँ 42,000 की लीड है, अच्छा जहाँ 10,000 की लीड ठीक। थी वहाँ 50,000 इंशाल्लाह यही अलीम आदिल कुछ तो शेख खुदा वजीर का आला से लो, खौफ वो करे, कह रहे हैं देख लेना आपको। अली मोहम्मद खान, अली मोहम्मद खान साहब कह रहे हैं हलीम आदिल वजीर आला होंगे सिंध के। बताया नहीं है, इन्होंने बताया कहते कोई हैं नहीं हलीम कि आदिल सांप वजीर किधर आला से होंगे आए, सिंध के। किसके थे और किस नस्ल के सांप थे। अच्छा ठीक है, Outrightly people have rejected अच्छा you। चले। भाई, अली अब मोहम्मद तो खान लोगों साहब, की जावेद sentiment समझे। अली मोहम्मद लोग खान साहब, आपको जावेद नहीं अब्बासी देखना साहब, चाहते शाजिया हैं मरी इस साहबा, दौरान। बताया बहुत- नहीं कि किधर से आया ये सांप। सर, किस बहुत बहुत तरह का ये शुक्रिया। सांप? जाए आप बोरिया किसने बिस्तरा भेजा था ये बांधे, सांप? लोगों की जान छोड़े। कल इसी बोरिया प्रोग्राम बिस्तरा में बांधे। इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।